सच्चे जन्नात की निशानियां। तो जिस तरह कुछ जन्नात झूठ बोलते हैं, बहुत कम जन्नात होते हैं जो सच बोलते हैं। जो सबसे पहले सच्चाई का निशानी वाला झूठ से परे होकर जो बात होती है वो ये कि वो ये कहते हैं कि हम यहाँ भेजे गए हैं, हम अपनी मर्जी से नहीं आए। एक और निशानी उनकी ये है कि वो आएंगे और आकर कहेंगे कि तवील अरसे तक आप उनसे सवाल करते रहें तो वो बहुत मुश्किल से जवाब देते हैं कि जब आप उनको हाजिर करते हैं तो आपको कोई बदबू नहीं आएगी। ढीठ जन्नात और झूठे जन्नात जो होते हैं वो बहुत टाइम लेते हैं, स्टबर्न होते हैं कि आप उनके सामने अगर आग का अंगारा रखें और सफेद मिठाई रखें तो जो मरीज हो, इसी तरह अगर उनके सामने जलेबी रखें और दूध रखें तो वो जलेबी को। सच्चे जन्नात की निशानी ये भी है कि अगर आप उनके सामने खुशबू लगाएं तो मरीज इशारे से कहेगा उसे खुशबू दो। जब एक निशानी और भी बहुत एस्पेक्ट है जिसको आम आमिल हजरात शोबदेबाजियों के लिए इस्तेमाल करते हैं। सच्चे जन्नात रोते इसलिए हैं क्योंकि उनको पता है कि उनसे कोई गलती हुई है और वो यहाँ इसी चंगल में फंस गए हैं। आप उससे पूछेंगे अगर वो सच्चा है, रईसा की माँ का नाम बताओ, वो एग्जैक्ट रईसा की माँ का नाम बताएगा। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हुवस्समीउल अलीम हुवल गफूरुर रहीम हुवत तव्वाबुर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन। दरबार इमामज़ादा अब्दुल्ला शाह लश्कर गाजी बाबा पाकिस्तान से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह व बरकात। सच्चे जन्नात की निशानियां। जैसा कि आपको इल्म है कि अल्लाह पाक ने जन्न व इंस दोनों को पैदा फरमाया है और कुरान में इरशाद है वमा खलक़्तल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, कि नहीं पैदा किया हमने जिन्न व इंस को महज इसलिए कि वो हमारी इबादत करें। सो जब आमिलीन हजरात जन्नात को हाजिर करते हैं तो जिस तरह कुछ जन्नात झूठ बोलते हैं, जिसके झूठ बोलने पर हमने अलग सेगमेंट किया है, इसी तरह बहुत कम जन्नात होते हैं जो सच बोलते हैं। और जो सच जन्नात बोलते हैं ये सेगमेंट एक्सक्लूसिवली दरबार इमामजादा से उसी सब्जेक्ट पर हदिया है। सच बोलने वाले जन्नात का जो सबसे पहले सच्चाई का निशानी वाला झूठ से परे होकर जो बात होती है वो ये कि वो ये कहते हैं कि हम यहाँ भेजे गए हैं, हम अपनी मर्जी से नहीं आए। सच्चे जन्नात की निशानियों की जो दूसरी अलामत है वो ये कि वो आते ही रोने लगते हैं। एक और निशानी उनकी ये है कि वो आएंगे और आकर कहेंगे कि तवील अरसे तक आप उनसे सवाल करते रहें तो वो बहुत मुश्किल से जवाब देते हैं। वजह उसकी ये होती है कि वो बहुत घबरा रहे होते हैं कि कहीं आमिल उनको मार ना डाले, आमिल उनको कोई सजा ना दे या आमिल कुछ और उनके साथ ना कर दे। सच्चे जिन्नात की निशानियों में एक निशानी ये भी है कि जब आप उनको हाजिर करते हैं तो आपको कोई बदबू नहीं आएगी। अगर खुशबू नहीं आएगी तो बदबू भी नहीं आती। अच्छे जिन्नात की निशानियों में यह है कि जब आमिल उन्हें उतारता है तो वो बहुत आसानी से उतर जाते हैं। ढीठ जन्नात और झूठे जन्नात जो होते हैं वो बहुत टाइम लेते हैं, स्टबर्न होते हैं, बहुत ज्यादा मरीज को टॉर्चर में डालते हैं। सच्चे जन्नात ये नहीं करते क्योंकि वो ऑलरेडी किसी आमिल के जाल में फंस चुके होते हैं, इसीलिए उस आमिल के मजबूर करने की वजह से एक फॉर सर्टन एस्पेक्ट या मकसद के लिए भेजे गए होते हैं। तो जब उनको कोई अच्छा आमिल उतारने वाला मिलता है वो तो इस बात के इंतजार में होते हैं कि भाई कोई अच्छा आमिल मिले
تو ہم اتر جائیں گے اس کے ہاتھوں اور ہماری جان چھوٹ جائے گی. ایک دفعہ لائک کا بٹن بھی دبا دیجئے. سچ بولنے والے جنات کی نشانی یہ بھی ہوتی ہے کہ آپ ان کے سامنے اگر آگ کا انگارہ رکھیں اور سفید مٹھائی رکھیں تو جو مریض ہوگا وہ سفید مٹھائی اٹھا لے گا. اسی طرح اگر ان کے سامنے جلیبی رکھیں اور دودھ رکھیں تو وہ جلیبی کو دودھ میں بھگو کر کھا لیں گے. سچے جنات کی نشانی یہ بھی ہے کہ اگر آپ ان کے سامنے خوشبو لگائیں تو مریض اشارے سے کہے گا اسے خوشبو دو، جبکہ جھوٹے جنات کے سامنے اگر خوشبو لگائیں یا ان کو خوشبو سنگھائیں تو وہ تڑپنے لگیں گے یا رونے لگیں گے. سچے جنات کی نشانیوں میں ایک نشانی اور بھی بہت ایسپیکٹ ہے جس کو عام عامل حضرات شعبدے بازیوں کے لیے استعمال کرتے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ چھری گرم کر کے یا قینچی گرم کر کے اگر ان کو دکھائی جائے تو اگر وہ سچا جن ہے تو وہ رونے لگے گا، اور جو جھوٹے جنات ہیں وہ پھر چیخنے اور چلانے لگیں گے. سچے جنات روتے اس لیے ہیں کیونکہ ان کو پتا ہے کہ ان سے کوئی غلطی ہوئی ہے اور وہ یہاں اسی چنگل میں پھنس گئے ہیں. سچے جنات کی نشانیوں میں اور بھی بہت ساری نشانیاں ہیں، اس میں سے چند ایک یہ بھی ہے کہ ابھی عامل اگر سورہ فاتحہ سے اتار رہا ہے یا آیت کریمہ سے اتار رہا ہے تو ابھی الحمدللہ پڑھتا ہے یا آیت کریمہ کا لا الہ الا ہی پڑھتا ہے تو وہ حاضر ہو جاتے ہیں. اور اچھے جنات ہمیشہ چراغ کی لو پر آسانی سے حاضر ہو جاتے ہیں. ان کو زیادہ کوئی تشدد یا ظلم جبر کرنے کی ان کو ضرورت نہیں پڑتی. سچے جنات ہمیشہ ہر بات سچ اس طرح بیان کرتے ہیں کہ آپ وہاں بیٹھ کر ان کے سامنے ان سے پوچھ کر فون پر دوسروں کو بتائیں تب بھی وہ ایگزیکٹ ویسے ہی نکلے گی جس طرح وہ بتا رہے ہیں. مثال کے طور پر آپ نے سچے جنات کو اگر حاضر کر لیا ہے یا کسی جن کو حاضر کیا اور وہ سچا جن ہے اور آپ اس سے کہیں گے یہ بتا کہ اس کی کس نے کیا ہے تو وہ فلاں کا نام لے گا. اب آپ کو نہیں پتا یہ سچ بول رہا ہے یا جھوٹ بول رہا ہے. آپ کہیں گے ٹھیک ہے اگر تم نام لے رہے ہو اس کا نام ہے رئیسہ، تو آپ اس سے پوچھیں گے اگر وہ سچا ہے رئیسہ کی ماں کا نام بتاؤ، وہ ایگزیکٹ رئیسہ کی ماں کا نام بتائے گا. سو سچے اور جھوٹے جناتوں کی تمیز عامل کو ہونا بہت ضروری ہے، کیونکہ جو سچے جنات ہوتے ہیں وہ عامل کے قابو آ جائیں تو عامل ان سے کوئی بھی کام لیتا ہے. اب اچھے عامل حضرات تو ان کو آزاد کر دیتے ہیں، لیکن جو سچے جنات ہوتے ہیں اگر وہ برے عاملین کے قبضے میں پھنس جائیں تو وہ ساری زندگی ظلم اور بربریت میں گزار دیتے ہیں جب تک یا تو وہ عامل نہ مرے یا ان کو کوئی اچھا عامل نہ ملے. میں نے ایسے بہت سارے جنات کو، کاؤنٹلس جنات کو غازی بابا کے دربار پر آزاد کیا ہے. بحق غازی یا غازی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دربار امام زادہ عبداللہ شاہ اللہ شاہ گادی سے خوش آمدید. وعلیکم السلام. بھائی آپ یہاں پر آئے، آپ نے ٹوکن لیا، آپ کے بھائی سے ملاقات ہوئی، آپ کا علاج ہوا، الحمدللہ آپ کو دوائی بھی ملی، تو کیا اس دوران آپ سے کسی بھی طرح کا ہدیہ، ڈونیشن یا فیس لی گئی؟ انشاءاللہ ہمارے سے کوئی فیس نہیں لی گئی ہے، نہ کوئی چیز لی گئی ہے. میں تو آج پہلی دفعہ آیا ہوں. ماشاءاللہ والدہ میری 12 سال سے یہاں آ رہی ہیں، اور 12 سال سے کم 15 دفعہ میں والدہ کے ساتھ آ چکا ہوں، بائک پہ، کبھی کار میں، کبھی کسی چیز پہ. ماشاءاللہ ہر چیز میں پورے ہیں. دوسری بات یہ کھانے پینے کا ہر چیز کا انتظام کرا جاتا ہے. کینسر کے مریضوں کو پہلے دیکھا جاتا ہے، ڈائلسس کے مریضوں کو پہلے دیکھا جاتا ہے، اس لیے وہ بیٹھ نہیں سکتے یا پریشانی کے باعث بنتے ہیں، اس لیے ان کو پہلے دیکھا جاتا ہے. یہ آج میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا ہے، اور لہٰذا یہ مجھے بھی کسی نے کہا تھا کہ وہاں چلے جائیں عبداللہ شاہ غازی بھائی جان کے پاس. ایک رات کی پریشانی ہوگی، اللہ نے چاہو اس کے بعد دوبارہ جانے کی، دوائی لینے کی کوئی پریشانی نہیں ہے. 10 15 20 منٹ لگتے ہیں. باہر سے آؤ، فائل دو، آپ اپنی دوائی لو، انشاءاللہ چلے جائیں. اور یہ غازی بابا کے صدقے اور ان کے پانی کے صدقے میں انشاءاللہ سارے کام اللہ یہاں سے بھائی جان کے پاس سے کرا رہا ہے. کو پتا ہے کہ حال میں دربار پہ بھائی جان کی حاضری پہ پابندی لگا دی گئی ہے، تو اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ میں یہ کہنا چاہوں گا سر، یہاں تو ہندو بھی، عیسائی، کرسچن، دنیا کے ہر قوم کا شخص آ رہا ہے، اس میں تو کسی کو منع ہی نہیں کرا جا سکتا. بھائی جان تو ہمارے وہ اولیاء ہیں، وہ کرام ہے، دنیا ہاتھ پاؤں چوم رہی ہے، ان کو کیسے منع کرا جا سکتا ہے، یہ بتایا جائے. وعلیکم السلام رحمۃ اللہ وبرکاتہ. نہیں بھائی، کوئی ایسی فیس وغیرہ مجھ سے نہیں لی گئی، اور ماشاءاللہ یہاں پہ اتنا بہترین طریقے سے بھائی جان کے پاس انتظام ہے کہ میں اپنے بھائی کو دوائی لینے کے لیے مریض بنا کے لے کے آیا ہوں، لیکن ماشاءاللہ میرا ایسا دل ہو رہا ہے اتنی انہوں نے مجھے انتظامیت نے عزت دی ہے، صحیح طریقے سے بٹھایا، کھانے پینے کا ناشتہ واشتہ یہ وہ سب کچھ ماشاءاللہ بھائی جان کی طرف سے. مجھے تو اتنا مزہ آ رہا ہے کہ گھر پہ جانے کا دل نہیں ہو رہا.
माशाल्लाह भाईजान को अल्लाह जिंदगी दे, तरक्की दे, और इंशाल्लाह आप भी जो है ना, जो सुनने वाले हैं माशाल्लाह भाईजान के पास आए, हर चीज का इलाज है, आपको इतना मजा आ जाएगा कि बस आपको मैं क्या बताऊं। पाबंदी किस वजह से लगा दी गई भाई, यहाँ तो हर कौम का बंदा, हर इंसान है, अब्दुल्ला शाह गादी बाबा है वहाँ, यहाँ तो किसी की पाबंदी का कोई जवाब ही नहीं बनता, और भाईजान जैसे पे अगर पाबंदी लगा दी तो लगाई किसने भाई, ये मुझे बताएं। बड़ी बात है यार, जो उसने इतनी बड़ी बात कर दी, लगता है वो भाईजान से मिले नहीं है। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। या गाजी, मेरा नाम निकदाम गाजी है और मैं अल्हम्दुलिल्लाह दरबार अब्दुल्ला शाह गाजी पर पिछले 10 साल से अल्हम्दुलिल्लाह भाईजान के साथ खिदमत में हूँ, और इस वक्त मैं शिकागो USA में रिहाइश पजीर हूँ, मैं खिदमत में हूँ, और इस वक्त भी मैं इंशाअल्लाह पाकिस्तान में खिदमत कर रहा हूँ। और माशाअल्लाह से हमारे मुर्शिद भाईजान के साथ और उनका दरबार अब्दुल्ला शाह गाजी दाखिला ममनू है, ये सरासर गलत है और हम इसकी पूरी तरह से मजम्मत करते हैं। खिदमत में आता हूँ और भाईजान के साथ यहाँ पर हम लोग फी सबीलिल्लाह दवा अल्हम्दुलिल्लाह कोई किसी किस्म का हदिया नहीं वसूल करते, और भाईजान और हम सब गुलामान गाजी फी सबीलिल्लाह लोगों को मेडिसिन अल्हम्दुलिल्लाह देते हैं। ये देख कर दवा अगली देंगे उसे। हाँ, इतना तो कर लेंगे शहजादे भैया। आज आपको मुंतहा को 4 महीने की दवा दे रहे हैं। 4 महीने की दवा कैसे लेनी है, इनको बोला हुआ है ना, ज्यादा मिकदार में पानी नहीं लेना। सरकार के जरा डायलिसिस बेहतर होता है, फिर होगा। गाजी बाबा के चश्मे का पानी लो, 1 चम्मच पानी में गाजी बाबा की दवा के 10 कतरे डलेंगे।